प्रॉपर्टी ऑनरशिप ऑर्डिनेंस पर लाहौर हाईकोर्ट का बड़ा फैसला। 3 रुकनी फुल बेंच ने डीसीज की कमेटियों के फैसले कलअदम करार दे दिए। फुल बेंच की दरख्वास्त गुजारों को ट्रिब्यूनल से रुजू करने की हिदायत। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि तरमीमी ऑर्डिनेंस आ चुका है। जिन दरख्वास्तों में हाईकोर्ट ने जायदादों के कब्जे दिलवाए हैं वो बरकरार रहेंगे। फैसले अब ट्रिब्यूनल्स के पास जाएंगे। आप सबको पता है कि हमारी डायनामिक और विजनरी चीफ मिनिस्टर साहिबा जो हैं वो हर शोबे में जिस तरह पिछले 2 साल में उन्होंने दिन रात मेहनत की, काम किया और जिस तरह उन्होंने हर शोबे में रिफॉर्म्स लेके आई हैं और जैसे पंजाब इस वक्त एक सबसे मेजर प्रोग्रेसिव सूबा बन के सबके सामने है, ना सिर्फ पंजाब में बल्कि पंजाब से बाहर भी लोग आज ये कह रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज शरीफ साहिबा की क़यादत में पंजाब में हर शोबा ज़िंदगी में जो है वो पंजाब के लोगों की आसानी के लिए, पंजाब के लोगों की बेहतरी के लिए, पंजाब के लोगों की घरों पे जाके उनकी हर चीज़ में उनकी मदद की जा रही है। नए प्रॉपर्टी एक्ट में तमाम चीज़ों को सामने रखा जाएगा। सूबाई वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजा रहमान का कहना है कि वज़ीर आला मरीम नवाज हर शोबे में दिन रात मेहनत करके रिफॉर्म्स लेकर आ रही हैं। गुज़श्ता 2 बरसों में 143 क़वानीन बनाए गए और तरमीम की गई। सूबाई वज़ीर ने यह भी वाज़ेह कर दिया कि पीका एक्ट में ऐसी कोई चीज़ नहीं जिस पर एतराज़ हो। तरक्की याफ्ता ममालिक में पीका एक्ट जैसे कानून होते हैं। ऑपोजिशन की रिक्वेजिशन पर पंजाब असम्बली का इजलास कोरम की नज़र। हुकूमती रुकन ने इजलास के आगाज में ही कोरम की निशानदेही कर दी। पैनल ऑफ चेयरपर्सन समीउल्लाह खान ने कोरम पूरा न होने पर 5 मिनट तक घंटियां बजाने का हुक्म दिया। ऑपोजिशन कोरम पूरा करने में नाकाम रही। समीउल्लाह खान ने पंजाब असम्बली का इजलास 25 फरवरी सुबह 11 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया। जब हुकूमत थी हमारे पास पंजाब में तो 2010 में लैपटॉप स्कीम शुरू की वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में, ताकि अपने नौजवानों को डिजिटली एम्पावर करना शुरू करें। लीडरशिप का काम है कि वो विज़न रखे, लीडरशिप का काम है कि वो आने वाले वक्त को पढ़े और उसके मुताबिक पेशबंदी करें। इंजीनियरिंग की तालीम किसी भी शोबे के लिए कामयाबी की कुंजी है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल का यूईटी में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा कि यूईटी लाहौर एक तारीखी साज इदारा है। इंजीनियरिंग का शोबा इंतहाई अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान में नौजवानों के लिए तरक्की के बेपनाह मौके मौजूद हैं। तालीम की ताकत से ही तरक्की के मनाजिल तय की जा सकती हैं। लाहौर में जियालों ने रंग जमा दिया। गवर्नर पंजाब का टाउनशिप में फकीदुल मिसाल इस्तकबाल। सरदार सलीम हैदर ने बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनाना अपना मिशन करार दिया। कहा कि पीटीआई इंतशार छोड़कर डायलॉग करे तो ही रिलीफ मिलेगा। पाक फौज अफगानिस्तान और इसराइल की तमाम तर साजिशों को नाकाम बनाकर दम लेगी। पंजाब में पहली मरतबा मुफ्त मैयत मुंतकिली सर्विस का आगाज। वज़ीर आला मरीम नवाज ने मैयत को अस्पताल से घर पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस सर्विस शुरू करने की मंजूरी दे दी। बड़े सरकारी अस्पतालों और हर तहसील में सरकारी व्हीकल सर्विस शुरू करने के लिए प्लान तलब। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। प्राइवेट एम्बुलेंस सर्विस को भी रेगुलाइज करने पर इत्तफाक। रेट भी मुकर्रर किए जाएंगे। सर्विसेज अस्पताल में नया मेडिकल आईसीयू फाल। सूबाई वज़ीर फैसल अयूब खोकर और मलिक सैफुल मलूक खोकर ने इफ्तिताह किया। एमएस डॉक्टर इमरान सैदी ने तिब्बी सहूलियात के बारे में ब्रीफिंग दी। सूबाई वज़ीर ने मुख्तलिफ वार्ड्स का मुआयना किया और मरीजों की तीमारदारी की। फैसल अयूब खोकर ने कहा कि वज़ीर आला की क़यादत में शोबा सेहत में इनकलाबी इक़दाम किए जा रहे हैं। गायनी यूनिट में लिफ्ट की फरहमी पर डोनर SM फराज को खिराज तहसीन। जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का इजलास।
ممبران نے زیر تعمیر جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی کا دورہ بھی کیا۔ اجلاس میں مختلف اسامیوں پر بھرتی کے عمل کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ انسٹیٹیوٹ عوام کو عالمی معیار کی صحت کی سہولیات فراہم کرے گا۔ چیئرمین بورڈ آف گورننس ڈاکٹر فرقت عالمگیر بولے کہ ادارے کی بہتری کے لیے تمام ممبران اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ جنرل اسپتال میں لیڈی ڈاکٹر کو ہراساں کرنے کا معاملہ، کوٹ لکھپت پولیس نے لیڈی ڈاکٹر کے بھائی اسماعیل کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا۔ اے ایس پی مال ٹاؤن کشمالہ فاروق کی متاثرہ لیڈی ڈاکٹر سے ملاقات، مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ ایس پی مال ٹاؤن شہر بانو نقوی نے کہا کہ خواتین کا استحصال کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں طالبہ کی خودکشی کے کیس میں 9 رکنی کمیٹی قائم۔ ایکسٹرنل ریویو کمیٹی میں شعبہ طب، صحافت اور عدلیہ کے معتبر افراد شامل۔ سابق پارلیمانی سیکرٹری ڈاکٹر فرزانہ نذیر اور پروفیسر ڈاکٹر نورین اکمل بھی کمیٹی کا حصہ ہوں گی۔ کمیٹی مکمل چھان بین کے بعد 1 ہفتے میں اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ محکمہ داخلہ میں کابینہ کمیٹی امن و امان کا اجلاس، سیکرٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کی بریفنگ، کچے کے علاقے میں نئے پولیس اسٹیشنز اور چوکیوں کے قیام کی منظوری۔ کابینہ کمیٹی نے مختلف اضلاع میں پرائز کنٹرول مجسٹریٹ کی تعیناتی کی بھی منظوری دے دی۔ صوبائی وزیر بلال یاسین کہتے ہیں کہ تمام اضلاع سیکیورٹی گائیڈ لائنز پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ چودھری شافی حسین بولے کہ رمضان کے دوران امن کمیٹیاں پوری طرح سے متحرک رہیں۔ ملک صہیب احمد بھرت نے کہا کہ سیکیورٹی کے ساتھ پرائز کنٹرول سسٹم پر بھی خصوصی نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ اضلاع کے مابین قیمتوں کا تضاد ختم کرنے کے لیے بڑا انتظامی فیصلہ، ڈپٹی کمشنر کو اشیاء کی قیمتوں کے تعین کے لیے گائیڈ لائنز دے دی گئیں۔ چیف سیکرٹری کا رمضان بازاروں میں سیکیورٹی مزید سخت کرنے کا حکم، رمضان بازاروں میں اشیاء کی سپلائی اور کوالٹی پر کوئی سمجھوتہ نہ کیا جائے، چیف سیکرٹری کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کا رمضان سہولت بازار نشتر ٹاؤن کا دورہ، کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز نے آٹا چینی سمیت اشیاء کے سٹالز کا معائنہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نشتر نے اشیاء کی دستیابی اور قیمتوں پر بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور نے کہا کہ عوام کو بہترین اور معیاری اشیاء کی فراہمی پر سمجھوتہ نہیں کرنے دیں گے۔ سہولت بازاروں میں عوام کا ہجوم، سستے داموں خریداری نے شہریوں کے دل جیت لیے۔ اوپن مارکیٹ کے مقابلے میں اشیاء خورنوش کی رعایتی قیمتوں پر دستیابی نے عوام کو بڑی راحت پہنچا دی۔ خریداروں کا کہنا ہے کہ نرخوں میں واضح فرق سے ریلیف مل رہا ہے۔ بہت اچھی قیمتیں ہیں۔ سب سے پہلے تو سہولت بازار جو ہے حکومت پاکستان کا ایک قابل تحسین عمل ہے۔ یہاں پہ خرد و نوش کی چیزیں جو ہیں وہ بڑی مناسب ریٹ پہ ہیں۔ ہر دکان پہ ریٹس لکھے ہوئے ہیں، جو زیادہ کو کاٹ کے کم لکھے ہوئے ہیں، اور لوگ بہت خوش ہیں یہاں پہ آتے کون بنے گا قرت کا سلطان؟ منفرد اور ایمان افروز مقابلے جاری۔ پاچوڑ ایجنسی کے قاری محمد زاہد گل کامیاب، اسکردو کے قاری نوازش علی ججز کا اعتماد جیتنے میں ناکام رہے۔ پروگرام قرت کا سلطان سیزن 3 ناظرین نیو نیوز پر ہر ماہ رمضان کی افطار ٹرانسمیشن میں دیکھ سکتے ہیں۔